देख मस्ती दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व इत्रतिहि बिअदद कुल्ल मालूम लका रदीतु बिल्लाहि रब्बन व बिल इस्लामी दीनन व बिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूला सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु मा लिल आलमीन आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम क़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुन्तु नबिय्यन व आदम बैन अर्रूह वल जसद अम्मा बाद या वग़्फ़िर लना मा मद्वा या वासिअल करमी या अकरमल ख़ल्क़ माली मन अलूज़ु बिही सिवाक इंद हुलूलिल हादिसिल अममी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा दुरूद शरीफ है काट वक्त ना सदर मुहतरम काबिल इज़्ज़त क़द्र एहतराम इको पे कम करना बक़ियतुस सलफ़ सुल्तानुल फ़ुक़रा शेख़ुल मशाइख़ साहिब तरीक़त व रहबर शरीयत शेख़ुल क़ुरान वल हदीस शेख़ुत तफ़सीर इज़्ज़त महाब आली जनाब हज़रत क़िबला बाखंडी बाबा जी साहिब मुबारक
दामत बरकातुहुम व फयूज़ुहुम शेखुल कुरान वल हदीस इज़्ज़त मआब आली जनाब हज़रत क़िबला हाफिज़ मोहम्मद साहिब शेखुल कुरान वल हदीस इज़्ज़त मआब आली जनाब हज़रत क़िबला मीर मोहम्मद साहिब इज़्ज़त मआब आली जनाब हज़रत क़िबला अनवार मोहम्मद साहिब व दीगर साहबजादगान मुबारकान दे दौरान की हज़रत शेखुल कुरान वल हदीस साहिब तरीक़त व रहबर शरीयत हज़रत क़िबला बशीर अहमद साहिब व दीगर दलरी और निज़दीना रागले द्रनो मिलमनु और दिलो अस्तानीता दाक़ैद जिहान पर मोहब्बत रा जमशो आशिकानो पतंगानो गुलामानो मौला करीम दी जमूंग उस्तासो जन रारवान नस्ल दा अस्ताना और ददी अस्ताने मुबारक की सर ताल्लुक़ लरुन की दी अल्लाह बदा महाफिल बानी खैस्ता की तासो बदा नेट पलार बानी गोरी बरुंदा टेम जमरवत को मासा हर जल 12:15 बजे नास्तुम और ब्या में सफ़र शुरू करे दे पेखवर की मिलग दमों का ब्यारा रवान शेवे जमा असल की गरज दाओ चिदा सूरत की स्वाइम मुबारक तबियत नासाज हो न मिलान बशंदुई मूवी न मुलाकात में गरज हो और जमुंग उस्ताद टूलू यो मकसद अगद अल्लाह रजादा कहागा वली कामिल तनज़दीकत ते न जमुदा गरज मुखबल रब तनज़दीकी कागा द हुजूर ज़ात तनज़दीकत ते न जमुदा गरज मुखबल रब तवर नज़दीकी और पदी खल को अल्लाह इनाम करे दे अल्हम्दुलिल्लाह मुमिनान यू मुसलमानान यू तो कुरान करीम जमुन ईमान दे कुरान करीम रब्बुल इज़्ज़त जल्ल जलालू कदी अजीम कलाम की फरमाइली दी चेज़म्मा रहमत ने कानो खल्कु तनिस दे दे चिसोक नबी तनिस दी शेवे दे नो सहाबी ती जोड़ शेवे दे चे सहाबी तनिस दी शेवे दे नो ताबिई ती जोड़ शेवे दे और चे ताबिई तनिस दी शेवे दे नो तब ताबिई ती जोड़ शेवे दे नो दगे दौर तो हुजूर फरमाइल चे खैरुल कुरूनी करनी सुम्मा अल्लज़ीना यलूनहुम सुम्मा अल्लज़ीना यलूनहुम बेहतरीन ज़माना दा हुजूर दा ब्यावर पसी अगा ज़माना खैस्ता दा चकमा ज़माना दा हुजूर ज़माने सर ताल्लुक नज़दीक दा और ब्यावर पसी बेहतरीन ज़माना दा अगा चा दा चा अगा सुख लिदली दी च सहाबी लिदले दे कम दे पूरी च दा औलियाओ ताल्लुक दे दा सुलहाओ ताल्लुक दे नु दा तपोस बमुंग दा कुरान मजीद न को कुरान मजीद दी खबर वजाहत करे दे कि अंबियाओ पा अमल दा खबर साबित करे ची दी द नेकान खल्क तलाश करे दे लक मूसा अलैहि सलाम पखबल बजात खुद बनफ्स नफीस हज़रत अलैहिस्सलाम पस सफर और मजली करी दी अगरची नबी दे लेकिन दायो दलील दर कई चे दासी वक्त बराशी चे दा अंबियाओ तसलसल ब खत्म शी
नो लिहाजा खल्क ते दा खबर अखकार का चेकल नबुवत तमाम शो नो बल नबी बना राजी नो तासु दा खुदे दा दोस्तानु दा औलियाओ तालाश शोरो कई नो दा अल्लाह दा दोस्तानु तालाश कवल पा कुरान करीम बाने साबित थी। उस कुरान करीम दा दी खबर वजाहत करे चे मा रहमत ने कानो खल्को तनिज दे दे और दादे सड़े उची दे लो बनजी पस मक्का चे कागज ब्याम में पागी लिखली अल्लाह और तो पोएगी ची पदी कागज दा अल्लाह नुम दे न आगे कागज तब द्रान गोरी का कमजोरी बहुत गोरी आगा बदस्म की न रोचते पाके बे मुतवज्जे हुए और आगा बे पाक दे की दी तारीख यो खबर निकली दा कि बिश्र हाफियो कागज ब्या मुनत्यो और दागी कदर करो और आगा अल्लाह जल्ल जलालू ब्या पखबुल दोस्तानु की साफ करो न चेदा कागज कदर के न इंसान लखो अल्लाह कदर वर करे दे चे कागज इजान तर नजदीक लो लाड़ो मकाम तो रसीदो और बिश्र खाफी अगर शख्सियत थे चे द इमाम मालिक प मुर्शिदानो के राजी इमाम मालिक रहमहुल्लाह द मुरीद पाते शवे दे और इमाम मालिक पकल्लू नु दर्स पर रियाजुल जन्नत के वर करे दे बलकुनु शागिर्दानु दे दो लेकिन ब्याम द दगे मजजूब हो द दगे मर्द कलंदर सलाम लबत लो दोयम खबरा अहादीस मुबारक के रसूलुल्लाह मुबारक के औरत पर मिंबर रसूल तशरीफ फरमा दे मदीना मुनव्वरा दा पदी खबर बाने हर सड़े पुईगी चाकाए दो जहान पर मिंबर शरीफ बाने तशरीफ फरमाओ लो यसा हुजूर मुबारक वाखस्ता ताजदार हरम चिकल दखबलवाजी बेनजीर न फारिगश साहब किराम अर्ज की महबूबा तस्वीर चिकल लो यसा वाखले प्रेगी दे या खुशहाली सबब भी होया दा गट खफगान सबब भी सबब उश ताजदार हरम फरमाइल दामे दा गट खुशहाली न सावागस्ता माल द यमन द रहमान खुशबू रागला माल द यमन द रहमान खुशबू राला और पयमल के कम खुशबुआ चगा कायद जहान मदीनी मुनव्वरे तरातला अगद ओवैस करनी खुशबुआ अगद ओवैस करनी खुशबुआ और रसूलुल्लाह मुबारक अगा सहाबा कि मजलिस के नाज़दी अफजलुल बशर बादल अंबिया सैयदुना सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मजलिस की तशरीफ फरमा दे और दोमरलवी शख्सियत थे अब्दुर्रहमान सपूरी रहमहुल्लाह फरमाई वही औरत द मदीने मुनव्वरे जाना सर जिब्रील अलैहिस्सलाम नास्ते द अल्लाह ल जाने पे वही रोड़ ले दा रसूलुल्लाह मुबारक से तशरीफ फरमा दे पदी की सिद्दीक के अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हु और उमर फारूक द्वारा मजलिस ताराना नवतिल दे जुमात पर दरवाजा यौदम द मदीनी मुनव्वरी जानन उदरिदलू सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताहु आरजू कुछ महबूब अदा कारवी बयान राजू द नबी शान लोई दे द मदीनी मुनव्वरी जानन व तो फरमाई माल जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम रागले दे मासर ख्वा की नाज दे माल दा अल्लाह जल्ल जलालहू द जानिब वही रोड़ ले दा मासर नासू की कलई तासु उली दलई न जिब्रील अलैहिस्सलाम उदरे दलू जिब्रील बहबली मरज़ैन उदरीगी अंदाज़ा द दीन लगी ची मौला करीम तो इरशाद फरमाए ले ची जिब्रीला
چکم دے صدیق عمر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ عمر فاروق ولاڑی نو تبناستن کوي چی دی ولاڑی تبم ولاڑی نو لہذا چی ما تا دا دین اندازو لگے دا چی تا سورانا لوتی نو جبریل علیہ السلام دا تپاسی دو نو عقائد و جہانو فرمائے چی زم دا تپاسی دم نو زما پاسی دل تا محبت تی عار میں دے پورے کو دغا خلق دا حضور پخواک کے ناستے سردار دا مدینی جناب محمد الرسول اللہ صحابہ کرام تعلیم ورکی صحابو چیز کل دنیا نا پردو کم نو تاسو با یمن تزے چرتا بزے او زما دا غاڑی جامع چی جبا و تویلشی دا بواقل یمن تبلار شے اویس نامی دا اغت بزما سلام ہوئے او پس دا سلام و زما پیغام مروڑاندے کی چی حضور فرمائی چی زما امت تا دعاو کا سبحان اللہ چی زما امت تا اس کو پدی پوئے گے کنا چی دعا دا حضور دعا تا دا چا دعا رسیدی شی آواد رانا گے دا قید و جہان دعا تا دا چا دعا رسیدی شی او بیا صحابہ کرام چی دا حضور پخوا کی تشریف فرمالی او اغیت دور چی مدینہ با پریدے او دا آغی ولی سلام پس بزے او اغت بوائی چی زم امت دی دعاو کی دیکھ تعلیم دا کمی خبر دے چی اگر کہ حضور مبارک ہو پویتا شی و وخرا روان دے قائد و جہان تا پتہ نہ لگے دا آواز رانا گئے سرواری کونے دا مدینی منوری جانان فرمائی چی ماتا خودم را علم دے چی دا دجال پا وقت کی بیو لسوان آنداغ مقابلی لروزی لسوانان بداغ مقابلی لروزی تاجدار حرم فرمائی اور دجال بکل را دی جی قیامت تنزدے کل برازی چھ سو کمل گری جواب راکی داغا اللہ دوارا جہانا خیستکا قیامت تنزدی برازی سرور کونین فرمائی آغا لزوانان چی دا دجال مقابلی تبروزی حضور فرمائل داغی نمونم علی رازی داغی نمونم ما تمالم دی داغ مولاد مدینی منوری جانان فرمائل داغی دپلاران نمونم ما تمالم دی سرور کونین دا مدینی منوری جانان فرمائل آغا دا پلاران نمونہ پریگی دا غمرات معلوم دی پکم اسنو بچا گئی دا غصفر کئی دا آغی اسنو رنگو نمات معلوم دی حدیث دا جناب محمد الرسول اللہ تولو آئے صلی اللہ علیہ وسلم نے حضور علیہ السلام فرمائی دا آغے کسانو نمونہ ماتا معلوم دی چی پلان کے دا نمونے دی او آغے پرید دا پلان نمونے ماتا معلوم دی او چی پکمو اسنو باغی سورلی کئی دا آغے اسنو رنگونا ماتا معلوم دی اسی دا سرور کونین دی نظر تو گورا ساجیب نظر اللہ ورکڑے دے سڑے حیران شی سرور کونین دا مدینی منوری جانان جناب محمد الرسول اللہ مجلس کے استدے خود درو شریف آواز نرادی صلی اللہ علیہ وسلم سرور کونین دا مدینی منوری جانان جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اشقان و رئی حضور مبارک دا خبر اختار کا چیز نبیم
زخو بدنیا نہ سفر کوم پردہ بکوم بیا بسوک سپاہ صحابہ رو جگی بس صحابہ منی نو صحابی شان تمرا دے چے دے صحابی دے شان نہ انکار نہ کی گی مسئلہ با ولی باندې اتری گی مسئلے با اولیاء تا پیدا کی گی او دا ولی کرامت دا زمون دا سنیانو دا کتاب ننا دا سنیانو کتابو نا رستلی دا ولی ولایت دا ولی کرامت او دا ولی کمالات ولی ولایت او کرامت دا بعینہی دا قرآن پا آیاتن ثابت تے کتا داویشی امنتو باللہ و ملائکتہی اور بسی سوائے نکو پا کتبہی کی دا قرآن وی نو دا قرآن وی چی ولی مشتاو ولایت مشتاو کرامت مشتا کپا دا قرآن دی ایمان وی اگر ولی مشتا ولایت مشتا او کرامت مشتا دے اس بتا سوائے مولانا سے کرامت سے توئی رشتیہ ہوئے کرامت سے توئی دا عزت توئی احترام توئی خورنگ داوی چی نبی سرائی موجزوی او چی ولی سراوی آگا کرامت یو دا اللہ پہ اختیار کی وی اللہ پل پیغمبر اللہ پل ولی لدا عزت و احترام ورکڑے دے چی دنیا تے اخکار کئی چی دا ولی دا عزت تے و دا نبی دا عزت تے تاریخ میں کہتے جمال الاولیاء اشرف علی تانوی سے نکلے دے تبرانیم غالباً دا خبر راکستے دا اللہ میں دین خطا کئی چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا یو صحابی جنازے توڑان دشو صحابہ کرام ور پسیدی متوجی ہے کفن کی نغخ دے دے غسل شوے دے حضور مبارک جنازے توڑان دشو ناگہان دا کفن آواز راگے محمد رسول اللہ صحابہ حیران سوچے سڑے منگل اور صحابی سوک دے نوم امرات راکچہ زید بن حارجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نوم امدادے زید بن حارجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کفن نے آوازو کو ور بسید بل کتاب حوالہ ور کئی چی بے اول آغا نبی چی صادق و امین دے مدینی منوری دے جانان دا نبوت و دا رسالت اقرار پا کفن کی دنن مکڑلو ورپسی آواز کی صدیق اکبر دلوڑی مرتبی والدے بیا عمر فاروق دے بیا عثمانی غنی دلوڑی مرتبی والدے علماء دل دلی کی چی کفن کی مڑے آواز کئی دا نبی دا رسالت گواہی ورکی دا دا حضور موجزہ دا او چی تدریو یارانو عظمت و بزرگی بیانی نو دا دی صحابہ کرام کرامات دی او دا دا سڑی کرامت ہم دے چی دا پا کپن کی دنن پروت تے دا نبی او دا صدیق اکبر گواہی ورکا او دا کتاب لکلے شاہ جمال الاولیاء اشرف علی تانوی سے کتاب لکلے جمال الاولیاء اشرف علی تانوی سے دے حیران مپاتی شے چی دا اولیاء دا خودے دا دوستانو کب مقام دے دا دل دا چی کم مرد قلندر دے او دا علاقہ پی روخانہ دا پا دے ملک عرب پتیان خلشتا کرپتیان خرشتا دا غی دروازے لسمنے دی تلی میر افضل خان دا تمام صبح وزیر اعلیٰ پاتی شوے دے ز سحر و محخام دا غدا قبر پخوارا دے رگم چرتا ما شم من انلی دی چرا غدا قبر خواتا والاری او چه پدے لارا را روانم دا دے سپینو پٹکو دا تورو پٹکو خواندان دا دی ولی سلام لارا روان
वाले गुलनो ओ आए टोली दुनिया सेंदारा चिरा जमकी दीनवर रूड बदल की अनवर च पक्का मलार तक रात तक की बदल बे की द दुनिया यो ताकत द दुनिया द बादशाहान द पारा द दिलारे बदली शिवी दी आवाज राना गए लोई लोई खलक पदे मुल्क के मर्शो निजाम के फर्क रागले दे दनवारो दस्पोग में द चापा गमो द चापा खादे सो ताको निजाम ने चली की बा यो जात सरवर कौनेन दासी दे और दागत दोस्तानो चे द रसूलुल्लाह मुबारक दा मौजिज़ा दा चाक़े दो जहान द पारस पो मेरा गुज़श्ते दा और दा अल्लाह रज़ुल जलाल द दोस्तानो द औलियाए किराम दोस्त मुकाम दाने करामतम कुरान न साबितम मातम तवज्जी शही मौजिज़म कुरान न साबितमा सरवरी कौन द मदीनी मुनव्वरी द जानान द पारा स्पोग में दासमान नज़्म की लरागली दा ओ द वली द पारा कुरान पदे गवारे कुरान करीम पदे खबर गवारे चे द अवली द पारा अल्लाह दनवर लारे बदली कड़ी दी द वली द पारा अल्लाह दनवर लारे बदली कड़ी दी अस्हाबे काफ पगारे काफ के प्राति दिशे के में तगार पुख्तो के वेले शी आगे आराम कई गर्मी दा नवर बमखा मखराकत और दागे तपश बपदोस्तानो लगे दो रब अज़ाल फरमाइला नवरा जमा दोस्तान पर खूब वर्गली दी असे नस्ताद अगर मैं तो वजन जमा दोस्तानो त तकलीफ और रसी और ज़ख्बल दोस्तान खफकवल नवाड़म लिहाजा त चिकल राखी नो दे गार दे खुले त मखा मख मरा खीजा बखी तरफ बान राखी के चिराके जी की तरफ तक गेगा द नवर द गार खुले त मखा मख मरा खीजा चिस्ता दा गर्मी शुगली जमा पर दोस्तानो न प्रियूदी चिदागी पर खूब के खलल नाराजी असी करामत द तोखिम की करामत से तो वही आवाज राना गए मुतवजी है आवाज राना गए मुतवजी है सड़े 100 काल ओगे पाते के दिशी ज्वंदे चिद्री म्याश्ती ओगे ज्वंदे बपाती शी सलोर म्याश्ती पिंजम म्याश्ती काल लस काला आवाज उसरूर को लिखी गए 50 काला देश काला सलवेख काला सल काला 200 काला 300 काला 300 नह दबारा 300 काला अस्हाबे का पदा गार के प्राति दी हुआ चावर पसी 6 रोटी उड़ी हुआ चावर पसी 6 रोटी उड़ी हुआ न पयो चित करामत से तवे कत करामत दे च पयो घर बखबकी दे ऊपर तब टूब की हाँ आवाज हमका इलाका के उस्तड़े हो वैसे बाबा जी लजम का बाबा जी माता कोरनी गोड़ी की खुन दबो मनम चेदा पीर सेब दे मेजार वाले न खुरे हाँ जार वाले न खुरे बाबा जी बता दो ताते जसो गया वाची शुक्र बासा अली मुर्तजा रज़ी अल्लाह ताला हु दयो सड़े रागे वो इसे ईमान नौड़म को पदी शर्त स्तारब मनम दागो वहदानियत मनम को पदी शर्त के ज़बद देखना न राठोब कमा न कज़े ज्वंदे पाती शुद्ध ईमान बरोड़म अगर ये पासा ईमान दसरा लाउन रुकेगा और बदता तना से तब देखना न राठोब क्यों तो बिया बचकी की बिया ईमान दौड़े तो सो की चीज़ माँ पर खुद इम्तिहान के तो सो की चीज़ माँ पर रब इम्तिहान के अकायद जहान चिकल बैतुल्लाह शरीफ तनन्नवत द फतह मक्की पोरस बाने और शेर खुदा के ऊपर में शेर खुदा मुतवज्जी है
शेर खुदा दमा गो तपोर तशा दा बुतान रो गर्दो शेर खुदा शिकल बुतान द काबे द दीवालुन न रो गर्दोल औखत राठोब किन हुजूर ते ओ खांदल हकायदो जहान फरमाइल वली वे या रसूल अल्लाह जमा पसाद दे रब द काबे कसम कि दुमरो उच्चत ज़ैत खतलम कि लाश भी उच्चत करे वे लाश ने आसमानों नु सारा लगे दो नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत साहिबा मुबारक राधे गुरु नूरे सरवारी कौने व तो फरमाइल शेर खुदा वौरा स्ताउचत उलवाल जुमा औ दारा कुज़उल वालद जिब्रील अलैहिस्सलाम चूचत उलवाल जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह और कुज़उल वाल जिब्रील अलैहिस्सलाम या गनखगी करामत से तवाई नवर लारे बदले दिल द्रे सवा नह दबारा सवा काला 309 साल सुमरा 309 साल चिचा जवाब रहा कि खुदे द्वार जहान खेस्त की 100 काला 309 साल बाबा जी मतवजी से पदी में पुई के नह दबारा दरे सवा काल सड़े खुराक ओबन केदा ज्वंदे पाते के देशी जो पदे हैरान चे पदे स्वात ओ चकदर के तासो करामत से तवाए हां तासो करामत से तो ची करामत से तवाई करामत दे तवाई औस्ता खुदा करामत दे चे यो रोज ओगेशी न पदवे मोरत बाने प्रदी कोर्ट अगला पसी औड़ी दखबलो बशो दखीटी द मड़लो द पारा बहुदे यकीन कई दखुदे द दोस्तान शान डाले माँ देव सड़वी माता बसाबित है हदीद सरमानम चे इन्ना अल्लाह ताला हर्रम अलल अर्दी अन ताकुल अशादल अंबियाई फनबियुल्लाह हय्युन युरज़क़ु वे दादा मानम फमात मुतमईन का मेज़बदी पर कुरान मुतमईन को चे पर हदीस न मुतमईन की तो ये पर कुरान मुतमईन को उज़ैर अलैहिस्सलाम पे युक्ली रागे कुरान करीम रावालई औ कल्लज़ी मर अला क़रियतिन वहिय ख़ावियतुन अला उरूशिहा क़ाल अन्ना युह्यिल्लाहु बअद मौतिहा फ़अमातहुल्लाहु मिअत आम फ़अमातहुल्लाह क़ाल अन्ना युह्यि हाज़िहिल्लाहु बाद मौतिहा उज़ैर अलैहिस्सलाम पे उकली रागे से दो खबर हुकुम बिया हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जी उज़ैर अलैहिस्सलाम पे उकली रागे कले औरानो दीवानु नो ओ चतुना ओ सिकंदरा तो तवर से चतुने रोगी के दीवानु ने पाती के चतुने पाती दीवानु ने जे पे जे वलाड खो चतुने जी नहीं द कंडरा तुम द कंडरा तो им देता चरागे जी कल औरानो चतुनारा प्रवृत्ति दीवाल या अल्लाह दा खलक बया संग जवंदी कीगी रब फरमाइल जबर तौखम बस उज़ैर अलैहिस्सलाम वफात श दुनिया ने सफर का थुम बाअसा ब्या जवंदे का चे जवंदे का फरिश्ता वाला रा फरिश्ता ते तपूस कई कम लबिस्ता उज़ैर अलैहिस्सलाम पर इसम कबाने सुमरा वक्ता आराम को ची दुनिया न दे पर्दा कड़ेवा अगर वो तो सवई वही पर मैं लबिस्तु यौमन औ बाद यौम या बा में औरस्ती रकड़ी याद औरज इससे हिसाब बल लबिस्त में अताम बल्कि सल काल पस्म कबाने प्रोत हुए
ओए पसल काल के सो मौसम दी मौसम सरमा मौसम गर्मा मौसम खजान मौसम बहार और हिंदुस्तान वाला बल मौसम मौसम बरसात पिंजा मौसम पकाल के रादी नचे सल कालशी द अल्लाह पदे नबी बांधी पिंजा सवा मौसम तिर शिवी दी और आराम दस्म की दबा सकई पदासल काल के नद जामे खराब शवे और ने वजूद त नुकसान हो रसेद अल्लाह महबूब फरमाए छे इन्नल्लाह तआला हर्रम अलल अर्दी अन ताकुल असादल अंबिया अल्लाह पस मुकद नबियान खुराक हराम खड़े ले और नबी जवंदे दे बाकायदा द्वी त रिज़्क मिलावी कुरान करीम के अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई मुतवज्जिह है वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता से मुबारक अमर दे चिरुस्त मुलाकात को इससे मुबारक मुतवज्जिह है कुरान करीम की रब लादाल फरमाई जमात बंदगान पबारकी ज़हन ता सोच रहा गए ज़हन ता सोच रहा गए देर खलक दर की अखवा गुरी सुखा अखवा गुरी अगदार शखपल कार दे सोचे दे मर्द कलंदर ता दे साय मुबारक तगुर अगल बखुदे खैर वर कई सोचे दे बल चा प तमाशे बल तरफ त गोरे मखुद दे पदीदन पसड़ांती शु मुतवज्जिह जी कुरान करीम के रब लाज़ाल फरमाई ज़हन ता खबर आ रहा जी प्लान के सड़े वजनम और मर्द न गुनाश्ता ज़हन तराग ज़हन त खबर राला चिपलान कई गुनाह को ओ देने का गुनाहगारी आवाज राना गए गुमान की देराग शिदाकार कोम द गुनाह तर आगे पोरे आगे बांधे अमल दर अमल ने की तर सोचा अमल वजूद तराग लेगी खबर पड़ गई जी बदी हवाला बांधे अल्लाह निवल न कई सोच की दी वो गुनाह तस्वर रागे और गुनाह दिकड़े न दा अल्लाह पदी से निवल न को जिन तरागे जी खोचे कम दे पूरी द खुदे दा दोस्तानू और द शुहदा जिक्र रागे रब फरमाई वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फी सबीलिल्लाह आगे दे कि बगुमान बाने गरीब निष्ठा कि गुमान की खबर आरागा ताऊ नकड़ला रब फरमाई कि कल द शहादत और द विलायत मकाम रागे तो रब फरमाई कि बगुमान की दिन द शहीद पबारक सरागल याद वली पबारक तो रब फरमाई दे बिया पदीम निवल कौम वला तहसबन्नल्लज़ीना क़ुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता रब तक की गुमान पता बाने बन करे रे छि गुमान बम नखे छे बन के गुमान बम नखे चे द खुदे दोस्तान मड़े दी औलिया किराम मड़े दी शुहदा मड़े दी ना कम शहीद याद अक़ीद जान फरमाई रजाना मिनल जिहादिल असग़र मिनल जिहादिल अकबर
चे कम मुजाहिद मैदान जंग के काफिर सर जंगी की हक जिहाद और कोठे रे लो जिहाद अगर चिसड़े दखबल नफ्स सर जंगी की दखबल नफ्स सर चिकम सड़े जंगी की दा जिहाद दे लगा चीज मैदान जंग के कल जंगियो कल नहीं हुई हाँ कल काफिर सर मुकाबले भी आवाज आना गए कल भी कल नहीं हुई नफ्सर को 24 घंटे जिहाद रवान दे नफ्सर को 24 घंटे दादा खुदे दोस्तान दखबल नफ्सर जिहाद खाई मौला करीम जल्ल जलालु कुरान मजीद की फरमाई नवर्तमा अमर कड़ोलू चकल गार तमख मख राखे जी खी तरफ दब टीटी गई ठीक थे जी और चकल प्रियूजी गस्ता रफ्ता तो आगा कुरान करीम की आयत करानी है यार हाफिज लगा दे मौला करीम जल्ल जलालु फरमाई महबूबा तज़ावर अन कहफिहिम ज़ातल यमीन मौला करीम फरमाई मान वर तगवेल चिनवर कल राखीगी नखी तरफ तब टिटी माइल की बा और चिकल खिकस तरफ ददक वज़ागरमत तक़रिदुहुम ज़ात शिमाल और शिकल प्रियूजी न गस तरफ तब कोशिश के वह हम फी फजवतिन नहीं पदीखार के कोलो मैदान के प्रातु अगर तरफ न बमडोर लगे दो ती तरफ न बमडोर लगे दो नह दबारा दरेश तवकाला बगैर खुराका बगैर ओबोज वंदे निशी पाते के दे दादा सर जमानम चे बगैर खुराक के निशी पाते के दे दादा सर टोल दुनिया मनी को जमोस्ता खुराक शेर उठाई दो वगई तद अल्लाह अनवार मिलावे दल अगैल मौला करीम जल्ल जलालु खुसूसी प्रोग्राम करे दे अगैल अल्लाह खुसूसी प्रोग्राम दा खबर द कुरान न साबित थी दाओ मने कुरान बान यकीन लारे सरवारी कौने द मदीनी मुनव्वरे द जानान पर बाप के रब लादाल फरमाई वमा अर्सलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन महबूबा तुमगने ले गले इल्ला रहमतल लिल आलमीन मुंग द आलमीन द पारा से ले गले रहमत सद पारा आलमीन द पारा सद पारा आलमीन वैसता द मलकन नदी अखवा द आलमीन के रहती पोश या अटक न देखवा देता आलमीन वही आलमीन सत्र वही आलमीन के माँ सेवा द खुदैना कि अल्लाह सब पैदा करी दी और कब वक्त न पैदा शिवी दी मौला करीम जल्ल जलालु फरमाई वजअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय्य हर चीज अल्लाह रुस्त पैदा करे और जे कम चीज पोबो जंदे के दो न ओबे उड़ानी पैदा करी दी और जे पोबो कम चीज जंदे के दो आगा चीज रुस्त पैदा करे दे हुजूर तरफ फरमाई वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन माना दा कि आलमीन रुस्त पैदा करे दे रहमत उड़ा दे पैदा करे दे
جل جلالہ جل جلالہ وعز اسمہ ولا الہ غیرہ. کنے ماشاءاللہ دا مدینی منوری دا جانان شقان ہوری رحمت للعالمین دے دا رحمت للعالمین صفت بسوی دا عالمینو چی سمر عالمین دی دا رحمت دے نو دا عالمین بد دی رحمت نہ فیض خلی فیضیاب کی گی با مستفیض کی گی با نو دی رحمت کی بیادامہ دا پکار دا دی رحمت کے چھے دا عالمینو دا پارا دے دا سیشی دا پارا جی دا عالمینو دا پارا دے نو پا دی رحمت کے بدا مادوی چھے دے با پا عالمینو کی چی سمر جبی دی دے با دا ہر چا پا جب پوئی گی دے با دا ہر چا پا جب پوئی گی اسی اور ڈاکٹر دے اگر تا زمان ضرورت تے تو پختونی ما وقا کوریا لراغلے دے زو تیم دا ما گیڑا گیڑ کی گا با ما تا گوری زو با اگر تا گوچا دے سوئی اگر نس استفادہ نشم کولے نہ دا ما اگر تشخیص کولے شی زمان علاج کولے شی دا سی ڈاکٹر پکار دے چاگت جاپانے کی نہیں چی جاپانی پر زبان پوئی گی ہاں چی یوکرین والا وطا کی نہیں چی دی یوکرین پر زبان پوئی گی تاجدار حرم فرمائی چی زمان دا امت اعمال ما تا پیش کی گی قربان دا حضور دا شان نشم دا قید و جہان جناب محمد رسول اللہ پر فرمائی زمان دا امت اعمال ما تا پیش کی گی اس کوریا زبان والا کوریا زبان کی دا حضور ذکر کئی دا اوصاف حبی دا بیانے جاپانے بیانے انگریز بیانے رشیا والا بیانے پاکستان بیانے پاکستان کی بیسو زبان دی اگر زبانوں دا حضور ذکر کئی عقید و جہان فرمائی کہ ما تا زمان دا امت اعمال پیش کی گی زد امت پا آمنے کو اعمال خوشحالے گم او پا بد اعمال خفکے گم نو معلوم داشوا کہ دا قید و جہان امتی پا کم زبان کی دا حضور صفت کئی حضور فرمائی زبے پوئے گم قاضی عیاض رحمت اللہ علیہ خبر لکی شفا شریف کی وی مدینی منوری تے سڑے راگے وی زمد اللہ دا پیغمبر گورما کمی خوخش ایمان با پیراولم او چه زمان حضور دا چا خوخ نشی دیا سوک نپیجینی دا بیا سوکم نپیجینی رشتیا ہوئے توی زمان خیستہ سڑے خوخ تے پا کائنات کی دا حضور نسو خیستہ شتا ندے پیدا شوے کتا داوے چه زمان خیستر زمان کار نشتا زمان کمالات والا خوخ تے چه چاکے کمالات دیری زه خدا خبره کوم که حسن پرسته نورا شوگورا عقید و جهان چی دا مخنا صادر لره که یوسف علیہ السلام میزان تا حیران کو او چی پا کمالات ہو راگے نو دا سلیمان علیہ السلام کمالات منم چی داغت تخت پا حوال و تیرے نبیستان لوگیشن سلیمان علیہ السلام نبوت دی منم کمال دی منم ستا تخت چکم دے دا اسمان دا لاندی سفر کئی راشد ماد حضور شان گورا ستا تخت پس مکہ پا ہوا سفر کھو دا ماد حضور تخت دا معراج پش پبانی دا سدرت المنتحان پر سفر کئی زندہ آل سنت والجماعت زندہ آستانہ آلیتنا بکنے بابا جیتے مبارک سہر لا اختر دے یا نہ دے اختر دے یا نہ دے تاکہ دا پار در قانون دی دعا خطا شب سو قانون دی یا با در رمضان دیرش پورا کی گی او یا با میاشت انتظار کی گی کم میاش راہ کارا شو رمضان دے او کم دیر شو دے ٹھیک دے جی او کا راہ کارا نشوا بے بروجی پورا کہو بابا جی لے سڑے راہ بابا جی
अल्हम्दुलिल्लाह तासु मदरसम चलावई यो अजीम मरकज दे उसमें पदेलार दे खपल ड्राइवर ते में वे मैं द खुदे दे दोस्तान तरे को ख्याल दे दे खलक दान ला रोड पगाड़ा बंगले जोड़े मैं अगर द रोड पगाड़ा दारुल उलूम जो करे पखपल मगा द घर पर लमन के नास्ते चे बच्चों ता तकलीफ नहीं भी चे बच्चों ता आने जाने में कोई तकलीफ न हो सड़े आगे जी बाबा जी 4 लाख तरशता और बशेव चिस्तो कुराशी चिमनाश चाली दे पदी की ओ सड़े आगे बाबा जी ऐलान का 4 लाख तर दे बाबा जी तबूस की बशियता म्याश ली दलेदा सड़े वो तो सोई वो जी चावे सोई जी आवाज राना के नो पदिस तो अख्तर कई बल रागे जी मां बाबा जी ऐलान का 7 लाख तर दे बचे तामियाश दी दले जी चावी नो 50 अख्तर न की करना यार यौला शरीर सर पैगंबरान दुनिया तराक बिला तशबी आदम अलैहिस्सलाम को फरमाइल अल्लाह यहूदे आदम अलैहिस्सलाम ता अल्लाह ली दले दे नमाल जिब्रील अलैहिस्सलाम वही रोड लीदा इद्रिस अलैहिस्सलाम और फरमाइल अल्लाह यहूदे ता अल्लाह ली दले दे माल जिब्रील अलैहिस्सलाम वही रोड लीदा शीस अलैहिस्सलाम फरमाइल अल्लाह यहूदे ता ली दले दे माल जिब्रील अलैहिस्सलाम वही रोड़ा यौला सदीर सर पैगंबरान राली हर नबी अल्लाह यहूदे ताली दले नमाल जिब्रील अलैहिस्सलाम वही रोड़ लीला कुर्बान द मदीनी मुनव्वरी द जानान नशमा आका मौला द मदीनी मुनव्वरी जानान फरमाइल अल्लाह यहूदे तपोस की नकी महबूबता अल्लाह ली दले हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाई अगर तपो ज़माना मकवल चिकम दाम बियोन के दलो अगले जिब्रील अलैहिस्सलाम वही रोड ची अल्लाह यहूदे जमस्ता पैगंबर हो आगा पैगंबर दे ची जिब्रील पर सिदरतुल मुंतहा की प्रीखे दे पखपल ला मकान ततले जो रबी ली दले दे राइतु रब्बी फी अहसनि सूरतिन अकायदो जान फरमाई मा रब पर ढेर खैस्ता सूरत की ली दले छे रब ढेर खैस्ता दे रब गुलामान सोमरा खैस्ता दे आका पर गुलाम पेजन देशी आका पस पेजन देशी बादशाह पर नौकर पेजन देशी बादशाह आका पर गुलाम पेजन देशी बादशाह पर वजीर पेजन देशी आका पर गुलाम पेजन देशी बादशाह पर वजीर पेजन देशी को गुलामान गोरे गुलामान दादी को वजीर गोरे न हुजूर फरमाई दमा वजीरान बिया तकसीम दी दो पसमका दी दो आसमान दी हुजूर फरमाई पसमका में सिद्दीक के अकबर वजीर दे उमर फारूक वजीर दे और कना पर आसमान तो खींचे न योम जिब्राइल वजीर तो बल मिकाईल वजीर दे हुजूर द कायनात द पार रहमत अनवर चरोखा तो रखा था करने जी हाँ बैठे लेकिन वास्ता का खत्म शीर बैठे लगी हाँ तो ताज़ माता गम जो कुछ कोई निश्चित सका पर माता को पता नहीं लगी बदे मल के कोष्टा करने पेट्रोल मल की इंडिया के कोष्टा करने इंडिया की निश्चित खदा अनवर चरोखा तो देश वही चीज़ बाप मुसलमान राणा को मो हिंदू लबा राणा नवर को हाँ 12 चिवरी की सवय चियारा पदे बैठे लेकिन अटुल मुसलमानानी पदे वरेगम को हिंदू न वरेगम ना चे संग बारान द आम और खास न पारा यौदे द रंग जमात हुजूर रहमत द काफिर और मुसलमान द पारा यौदे वाले
कद हुजूर रहमत आम नशी ब्या काफिर ईमान न रौड़ी, ब्या काफिर जी ईमान न रौड़ी। कुर्बान द सरवर कौनैन द शान नशम तारीख जो खबर लिखी तास्ते हुकम दा हुजूर खैस्ता सुमर दे अवल द रहमत यो जलक वो रही द रहमत यो जलक ब्या बोड़ा दिजू राधे गुलनोरे ग़ज़वे हुनैन दे द मदीने मुनव्वरे द जाना सर गुलामान वलार दी 6000 कैदियान गिरफ्तार शिवी दी बज़ुर्गुन गडियो बिज़ीम रागली दी माली गनीमती की मुतवज्जी है सरवारी कौनैन द मदीने मुनव्वरे द जानान चिकल मैदान जंग सोड़ शुरू या रसूल अल्लाह प्लान के कैदी दे हुजूर फरमाइल ज पखपल गरजम रागे यो यो कैदी तगूरी पदे कैदियानो गर्दे द रसूलुल्लाह मुबारक दयो कैदी सरडी रुद्री दुलू अल्लाहु अकबर चे उदरी दुनु दा सहाबा द हुजूर ने चापे रशुल चे दिल तसम मसला दा चे राग रसूलुल्लाह मुबारक दो सड़ी तमखा मख तशरीफ फरमा दे और आगा दे की चाकम सड़ी तगूरी आगा स्मकी तगूरी और हुजूर हगत तगूरी अल्लाह ताजदार हरम फरमाइल सहाबा कुर्बान या रसूल अल्लाह बेटा सड़े मो पे जंद जमा चे कम माल गनीमत ते पागी की कीमती असासा कीमती सामान और पौखानों की कीमती उख बार में कई और दे रुखसत की चीज़ें दे मारे हाक और दे उख मुहार व ललास के वर्क की चीज़ें सहाबा किराम अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दस्ता सो रिश्तेदार दे हुजूर फरमाइल दा खबर रुस्तु दी ताजदार हरम फरमाइल दस्ता सो दोस्ते हुजूर फरमाइल रुखसती की चीज़ी मुतवज्जी है ब्या कैद जहान न तपुस के महबूब पता से एहसान करे दे वेशे ना वो कम कैदी दे अगोती महबूबा प्रेदा में माँ खैर दे वो चम्मा से कड़ी अगर चाहता मवाया अगर चाहता मवाया कड़ी दी अगर चाहता मवाए सरवर कौनैन द मदीने मुनव्वरे जानान ताजदार हरम अहमद मुश्तबा फरमाइल कैदी खफकी गमा जमा सहाबर हिस्म नवाई सहाबा दादा ताइफ सीदुन के दे जची गल ताइफ तलाड़मा औ मा ऐलानुक इन्नी रसूलुल्लाही मुबारक दिशा जी मुबारक दिशा सेब तहार वाशो खुशकिस्मत है सुबहान अल्लाह दस्ता पगाड़ हार से दे दा बदल दे मल दा बादशाह का ताज वरनक सरवारी कौनैन द मदीने मुनव्वरी जानान जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह व तो फरमाइल तवज्जो बगवाड़म वही तो चिकल द ताइफ गुसूल लाड़म और मैं ऐलान को या अय्युहन्नास
इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम जमीआ वशिदा आवाज नोको वे बदी के द ताइफ द कुसुन पमा पस जवानान रोवतल आगा मंजर जो उसम पे द तारीख पानी जड़ा कई आगा हालात चे सलोनी सवकाल बाद मुसलमान निशी बर्दाश्त कोले ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाई ज़द सरवरी कौनेन सलाम नागहान द ताइफ द दीकली ना कैदु जिहान पस जवानान रोवतल कलबे जी सरवरी कौनेन बानी द कानु गुजारू नकूल ची हुजूर मुबारक ब पशा लगे दन ची दा शाबे खुश वन बिया ब हुजूर सीना वर मखा मखका नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे रिसालत नारे रिसालत राधे गुलनोर द मदीने मनोर द जानान नारे रिसालत नारे रिसालत या रसूल अल्लाह या रसूल या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह सहाबी अर्ज कई ज़ैद बिन हारिसा फरमाई हुजूर त मखे नगाड़े वतम दे बद शान विस्तो che da bashar taraf na gaade watam de bud huzur mekhe tarata ushfal che da huzur mekhe tarata ushfal lagdan bardasht ke lag bardasht ke rasulullah mubarak zaid bin harisa farmai che das waqt raage cha qaid jihan maghi cha peraka kani babara narat li babara na kani rashtal वो इधर बियानो इमाम दादवाड़ा संगली मुबारक के पसर की खोदनी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबी अर्ज कई ज़द हुजूर दी हौसले ता हैरानिम चदा क़ैद जिहान दे दखली न उफ कदरे दे होते माद हुजूर चश्मान दो कत्ल उख के बाकी ने भी खुसरे शवे अल्लाह स्टरगे दा क़ैद जिहान जो जिहान तक किसरे शवे मा हुजूर मुबारक द ताइफ दी कुसून और ओविस्त ज़ैद बिन हारिसा वी उस बज़ हुजूर तैयारन चे मादे और ओविस्तलो और रसूलुल्लाह मुबारक मा तो वेल चे सहाबी गेगा ओ गजा वडीर जात खुशवे पदे गे के दिस मलम अल्लाह वो चे कलम मादा नबियान इमाम पगी के वाचो न हुजूर मा तो वेल ज़ैद बिन हारिसा लोगों दे ताइफ दे खलको से पकाड़ू विश्तम सहाबो दादा के कसानु मशर दे लाशे माता मखा मख वलाड़ दे दादा आगे कसानु मशरो ददो को सला सड़ा शेवे नदा ददो को सला सड़ा शेवे नदा देनन मां पसी ब्याह का ताइफ न रागले दे ब्याह नदा मकी मुअज़्ज़मीन दखल को सर द ताइफ न रागले दे ददला तर पमान ने यशवे अल्लाह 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 अल्लाह
قربان د حضور د شان نشم صحابو دے رہا کی چیزی اغارز کی دا اللہ پیغمبرہ زم خونا و کشڑے میں نا زمانا کشڑے میں نا حضور فرمائل محسوب کم دی شڑے محسوب کم دی شڑے لی یا رسول اللہ بازان تنزی گزی مان روڑما ذکری تنظم زبان دا مدینی منوری بنی کسلو کی عمر تیرو تم تاسو ما تائب تبیا لے گئی دچے باغ لارو کسو تیرے کم پکم لارو کی چی تاسو ما وشتی رہی آغا لاری کسی خوبا ما اخری دا نظم واپس دا اللہ محبوب ہوتی زبچے سویل غوارے وے محبوب نو خان پکار دی نمی کلے پکار دے زمان جانان پکار دے سرور کونینی ایمان روڑو ناگہان رسول اللہ مبارک لچٹ راگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا زنانا ویزد سرور کونے سریو دو خبر کو ما سوک زنانا دا کم دے کی دا آغا پلان کسر کیا و خیمت آگے کے ناستا دا حضور فرمائے حاضر راتے شو دلار شو حضور مبارک تشریف بیوڑو دا خیمین باہر ادرے دا زنانہ تسو کی زنانہ والا آواز رکشی محبوبہ دننا خیمی تراشا ویزا ما خوری خفکی گا ما تور سری وزا خیمی تا دننا نشم در لے زدہ اللہ نبی ما خبرانا نشی زبا ہر خیمہ بے محبوبہ داتا چے کم شریعت روڑے دے پدی کی دا خور و درور پردشتا حضور حیران شا سو کی وی یا رسول اللہ شیمائی ما شیمائی دا حلیمی لوری ما محمد رسول اللہ خیمیتا ورانگے خپل خورزان ترانیز دیکھو تاجدار حرم تاز کی محبوب مادر لوبا ولی ززوائی فشوی ما زند عبور اوڑو ما زد ترچلولم نیم زنانا ذاتیم دن مرحم پٹی ما خدا خلق رات للمدینی تا ماویزم غزوی حونین تزم دا دی خپل کار دے کمال خودے مقارا غضب پک خپل محبوب وی دما سواری کونین دا مدینی منوری جانان و تو فرمائل شیما بی بی زبنن تولی دنیا تو خیمہ چی دا شیما یو دا سرور شددے دا غزوہ حنین پدی میدان کی چی دا سمرہ قیدیان راغلی دی دا دے ٹولو دا ما فی اعلان زکوما دا ٹولو دا ما فی تاریخ پدی خبر گوالی 6,000 کسانو پا یورز ایمان روڑے دے پدو سارو کسانو ولی حضور رحمت للعالمین دے قربان دا حضور دا شان نشم و ایمان زو خدا قیدہ لرم چے کم محبوب کے دمرا رحم دے چے آغا دا اسی غم نشی برداشت کو لے کم محبوب کے دمرا رحم دے چے آغا دا حنانی غم نشی برداشت کو لے زمادہ ایمان دے چے پورز دا قیامت باغا دا خپل امتی غم سنگا برداشت کی او آئیو مولانا سے بھی مولانا سے بزمون وکالت کئی میں نہ حضور وکیل نے دے حضور مبارک آغا وکیل نے دے آغا با وکالت نہ کئی وکیل خدا کار کئی چی جج توئی دی سڑی غلا نہ دے کڑے وغا کڑی وکیل دا کار کئی چی دم مرگ نہ دے کڑے حقیقت آغا مرگ آغا کل کل داسی وشی کل پچا دارو کو داوشی بیام وکیل خبر کئی پا خبر پوئی کئی
अगर खपल मुजरिम सपोर्ट कई वकील के ऊपर शफीअ के फर्क दे वकील दा खबर कई कि दा गुनाह दा न कड़ी दा पद इल्जाम दे और शफीउल मुज़निबीन अगर चाहता हो या अल्लाह काजी तो जज तो खुसनख कारे दो तो खुलन अगा काजी चेद इंसान दे सेकंड न खबरे नदी की खुदा ने वेले की चेद दा गुनाह न करे चेतारे सार करे दे गुनाहगार दे मौला करीम गुनाह खड़े दे गुनाहगार दे हुजूर सर रागले मा को हुस्न मैंने द हुजूर नसो खिस्ता निश्ता हसन बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाई व अहसनु मिनका लम तरा क़त्तु ऐनी महबूबा जमास्तर गुस्ताना खिस्ता बाबा जी से पिड़े खुशहाल शी मास्टर गुस्तान ज्यादा खैस्ता और सोक दागवाड़े ची बाबा जी खुशहाल शी हुजूर खुशहाल शी उदल ब्या हुए रब पे सुमर खुशहाली जब हसन बिन साबित इत्तदा खबर के चीज मास्टर गुन्ने दिली दले और जुदावेम चीज शास्त्र गुमने दिली दले चेद शास्त्र गुम दास इंसान न दिली दिले दुमरा खैस्तरे चे अगविदा रहमान बाबा पखाइस जमात यार ने दी खबर सूक शरियार माशाल्लाह का हवा वर का खबर शवाद में के नास्त का खबर शिबरी बनक दी दर सूक ददी दंगाए ताकत हिच्चा सरनीश्ता हो आफ्ताब तक तेनशी बराबर सूक कज़मा कज़मान यार प मख्द चा नजर शी और बन कांदी बलख्वावत नजर सोका हमारा नुंदा आशिक़ाई और बानी मगदा चित यार प गम की निशिकल अंदर सोका चबिल तुनाए पर दुनियावी नी अशनाई कड़ा दरहमान पशान बनवी बाहु नरसो का हागा गुलिच गुलाम दर नशर्मीगी हागा हुस्न खूबान दर नशर्मीगी सिर्फ पीदुश पक्का सर सुभान अल्लाह वही नूर मुआए खैर दे नूर तमाशा का वही कनार दस लाजिमी खबर हो टोल में सुभान अल्लाह वही के देशी चाहते समझ ले गए न वही पजामद फकीर बादशाही चिदसम की बादशाह अंदर न शर्मीगी जदिजार शमद तूर सुरुगु यारा चिदस्तुरुगु खावंदान दर न शर्मीगी पजामा पजामद फकीर बादशाही चिदसम की बादशाह अंदर न शर्मीगी जार कुर्बान शुस्ताद लुड़ी मर्तबीना मलिक जी नो इंसान दर न शर्मीगी लाश पूछो तो वह लाश
चलो विक्ष छिद सल्फी छिद सल्फी छिद सल्फे छिद सल्फे छिद सल्फे छिद सल्फी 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 छिद सल्फे छिद सल्फी छिद सल्फी छिद सल्फी छिद सल्फे छिद सल्फे छिद सल्फी छिद सल्फी छिद सल्फी छिद सल्फी बलगल उला बिकमालिही कशफत दुजा बिजमालिही हसनत जमीउ खिसालिही सल्लू अलैहि व आलिही छिद सल्फी पंजाबिन कल ख्वारिशी हम अख्तलिद किरआन दर नशर्मीगे ज़दिज़ार शमा ज़दिज़ार शमद तुरुस्तुर्ग यारा ची दस्तुर्ग खावंदान दर नशर्मीगी ची पसर दिताज द खत्मी नबुवत कड़ू दजड़ सरा मुरसलान दर नशर्मीगी फवाड़ा जब बजिस्ता सना सिफत करी द हसीन सी जुबान दर नशर्मीगी राजी मलाइकान दिदन तद जानान राजी मलाइकान दिदन तद जानान दामिनी पकुर बली की चरागा राजी मलाइकान दिदन तद जानान राजी मलाइकान दिदन तद जानान दमकी बाबा जी दरबार दे शहरियार से दस्तौन ज़कातो वास्ते लेके रातिस का दसेब दरबार दे दसेब दरबार दे गोरे दे के नूरम तीजी की कखेली दमकी खार रणा रणा शो वही पैदा दगुलू शहीद शाशो ए पैदा दगुलू शहीद शाशो ए बखरा बेदार शुदा शंदा खान दा राजी मलाइकान दिल दल जाना राजी मलाइकान दिल दल जाना दामिनी पकुर बली की चरागान राजी मलाइकान दिल दल जाना आवाज़ लगे राजी मलाइकान कपड़े के तशरीफ रौड़ी दमकी खाता राजी मलाइकान दिदन दल जाना राजी मलाइकान दिदन दल जाना दामिनी पकुर बली की चरागान राजी मलाइकान दिदन दल जाना राजी मलाइकान खुदे
पकोर के नासी तो यो अजीम सड़ी पर मजलिस के नासी हो तो यो अजीम हस्ते पख्वा के नासी नचे ददल तनंद हुजूर जिक्र न के नो ब्या बकल खम करादी त ईमान बाने दशरथ तलब राजी मलाइका उसम द हुजूर दरबार तदीदल मलाइक रादी अव्या जरा सहार आवाज राना गए सीधा सीधा ताक़ैदो जहान दरबार त रोजाना 1,40,000 मलाइक रादी जी अव्या जरा सहार अव्या औरज न कजा कई औरज न कजा कई और कम सहार बाने बा क़यामत पर पाकीगी अच्छे कम मलाइक माखाम रागली अगब आसमान त नजी ब्या बददगे फरिश्तों पर हुजूम के अकायद जहान मैदान महशर तराजी रावी मलाइकान मखमा प्रीगी खपल महबूब सर हाजिरियों लगवे राजी मलाइकान बीबी मरियम बीबी हवा रागला हम आसिया बीबी सारा रागला हम आसिया बीबी सारा बीबी मरियम बीबी हवा हम आसिया बीबी हम आसिया दामिनी की तरावी बरदासमान राजी मलाइका नदी दंत दजाना राजी मलाइका नदी वही दी दंत दजाना दी दंत दजाना जानान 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 राजी मलाइका
बालाउना मवरदे सानी नलरी जमान दासी दिल बरदे सानी नलरी द हुस्न बजहान की दलौला ताज मौला इखे पसर दे खबरुयान द तुल जहान वरता हैरान दी दहमो खबरुयान नसर लख कर दे फरात लोई बुतान प्रीवातिल काबा की दजाना ला तक में तुमरा बहादुर दे वर्षुग मयित रात कवि पहुकम कायनात न हम वाला खबर दे पगलानो की करंगो खुशबुईदा ज़पुईगम ची दयार द मख असर दे चे ऐबु न लटवी दयार पसाद की दुखोएम गली द दोखबू जनावर दे पदरबार रिसालत ची सरफराशी सो ख्वाजा शी सूख दाता सूख कलंदर दे को गुलाम यमदा औरंग बादशाह खैमा छि आका हाशमी खैरुल बशर दे द हसीन पकलाम यार न खिस्त की खिस्त कड़ई कलाम पखबी दिल बर दे राजी मलाइका नदी दत्त जाना जाना वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही सय्यिदना व मौलाना जब यो दुआ कोम यो टके दुआ बज़कुम कि खुदे दे दा गुनून ज़मून द सर न कमाई आमीन नो कर
دوا وکي که څوک بیا ځي کنه موږ کو سپونه برابر وای لکه موږ کا استیل